अस्सलामु अलैकुम नाजरीन अबू खविल्द बेताबी और तेज़ रफ्तारी से जामिया मस्जिद मंसूरा की सीढ़ियाँ तय करते हुए अंदर पहुँचा। अंदर पहुँचने पर उसकी निगाह एक मुहाफ़िज़ पर पड़ी जो कि सर झुकाए गाफिल सा खड़ा था। अबू खविल्द उसके करीब आया और एक ज़ोरदार चांटा उसके मुंह पर रसीद किया। वो मुहाफ़िज़ अबू खविल्द की सूरत देखकर हक्का बक्का रह गया। चांटे से ज़्यादा अबू खविल्द की शख्सियत का खौफ उसके चेहरे पर तारी था। बेब्रस कहाँ है? अबू खविल्द ने उससे पूछा। इस तरफ अंदर। अबू खविल्द ने उस पर तेज निगाह डालते हुए मस्जिद के अंदरूनी हिस्से की राह ली। वो तेज कदमों से चलता हुआ मस्जिद के हुजरे के पास पहुंच गया। हुजरे के करीब मौजूद बूढ़े शख्स ने उसकी सूरत देखी तो वो चौंक कर खड़ा हो गया। अबू खविल्द अभी निगाहों से इधर उधर देख रहा था। बेब्रस की सूरत उसे कहीं भी दिखाई नहीं दे रही थी। मस्जिद में चंद एक लोग मौजूद थे जो कि नमाज अदा कर रहे थे। अबू खविल्द ने मुड़कर दरवाजे की जानब निगाह दौड़ाई। वहाँ एक मुहाफ़िज़ खड़ा था। बूढ़ा शख्स नहीफ कदमों से अबू खविल्द की जानब बढ़ा। अबू खविल्द बूढ़े शख्स को अपनी जानब आता देखकर तेज निगाहों से उसे घूरने लगा। वो बूढ़ा उसके बिल्कुल नज़दीक आकर खड़ा हो गया था। अबू खविल्द अब इस अफसराना निगाहों से उसकी जानब देख रहा था। उस्ताद मोहतरम, मैं कल के वाक़े पर बेहद नादिम हूँ। नादानी के मुर्तकब मुहावजों को कोतवाल के पास पहुँचा दिया गया है ताकि हालात की मुनासबत से उनके बारे में फ़ैसला किया जाए। वो बूढ़ा शख्स गंभीर आवाज़ में बोला। उसकी आवाज़ सुनकर अबू खविल्द का चेहरा हैरत की तस्वीर बना दिखाई देने लगा। वो बिलाशुबा बेब्रस की ही आवाज़ थी, मगर दिखाई देने वाला चेहरा किसी और का था। तुमने ये क्या हुलिया बना रखा है? अबू खविल्द हैरान होता हुआ बोला। ये वक्त का तकाजा समझिए। मैं नहीं चाहता था कि मुहाफ़िज़ मेरी मौजूदगी से बाखबर हैं। उन्हें यही मालूम हुआ कि मैं यहाँ मौजूद नहीं हूँ और मैं आका की हुक्मरानी के साथ साथ उनकी हकरात और सकनात का जायज़ा भी लेता रहूँ। मगर यह सब कैसे हुआ? मुझे कोतवाल ने खबर दी थी कि दो अमीर सुल्तान से मिलने के लिए तबीब खाने आन पहुँचे हैं और वो किसी सूरत भी नहीं मिल रहे। तो मैं तबीब खाने पहुँचा और उन उमरा को समझाने बुझाने की कोशिश की। उन्होंने जब बेहद इसरार किया और मेरी बात मानने से साफ इनकार कर दिया तो मैंने उन्हें हुक्म सुल्तानी के मुताबिक गिरफ्तार करके नज़र बंद कर दिया। बस इसी दौरान मेरी गैर मौजूदगी का किसी ने फ़ायदा उठा लिया। कुछ पता चला कि वो कौन हो सकता है और उसका यह सब करने का मकसद क्या था। मैंने बगौर जायज़ा लिया है। मेरे ख्याल के मुताबिक किसी आदि चोर के सिवा और कोई नहीं हो सकता, क्योंकि वो जाते हुए सुल्तान की एक अंगूठी चुरा कर ले गया है। सिर्फ एक अंगूठी चुराना किसी कम ज़र्फ और बुज़दिल चोर की ही अलामत हो सकती है। मैंने कोतवाल शहर को खबरदार कर दिया है कि वो तमाम जौहरियों के पास जाए और अंगूठी की बाबत मालूम करे। इलावा जी शहर से बाहर जाने वाले अफराद की भी तलाशी ले। वो भला अब कहाँ मिलेगा? हो सकता है कि वो कल रात ही शहर से निकल गया हो। बहरहाल मैं उसका पता लगा कर छोड़ूंगा। वो चाहे पताल में क्यों ना पहुंच जाए, अपने किए की सज़ा ज़रूर पाएगा। बेबरस का लहजा खूंखार होने लगा। तुम्हारे ज़िम्मे जो काम लगाया गया है उसे आंखें खोल कर अंजाम दो। आइंदा कोई अमीर तबीब खाने पहुंचेगा तो उसे सीधा जिंदा खाने में डाल दिया जाएगा। मैं इस बारे में कोतवाल को आगाह कर दूंगा। तुम अब यहाँ से इतनी देर तक नहीं हिल सकते जब तक नए सुल्तान के बारे में कोई फैसला ना हो जाए। मलका आलिया का हुक्म है कि किसी सूरत में सिपाही या उमरा को इस बात का इल्म नहीं होना चाहिए, वरना मंसूरा के मैदान में मुसलमान ज़बरदस्त शिकस्त से दो चार हो जाएंगे। अबू खविल्द एक एक लफ्ज़ चबा कर अदा कर रहा था। बेब्रस उसकी बातें सुनने के साथ साथ दाएं बाएं भी देख रहा था। वो अपने चेहरे पर ऐसा तासुर तारी किए हुए था जैसे किसी मजहबी मसले का जवाब सुन रहा हो। अबू खविल्द अपनी बात मुकम्मल करके तेज़ कदमों से बाहर निकल गया। बेब्रस ने मस्जिद में मौजूद नमाजियों पर एक बार फिर निगाह डाली और हुजरे के दरवाजे की जानिब बढ़ गया। नमाजियों में से एक आंखें पूछता हुआ उठा, अपनी टोपी उतार कर बगल में दबाई और बोझल कदमों से बाहर निकल आया। बेब्रस ने उसे बाहर निकलते हुए बगौर देखा। वो उसे पहचान गया था कि ये वही सामने मकान में रहने वाला ताबे अरसफन था जो कि कुछ दिनों से अजनबी अफराद की खोज लगाने में मसरूफ़ था। उसकी बेजा मसरूफियत का ख्याल आते ही बेब्रस के चेहरे पर हल्की सी मुस्कुराहट फैल गई। बेब्रस कोतवाल शहर को खसूसन इस शख्स पर कड़ी नज़र रखने का हुक्म पहले दे चुका था
मस्जिद से बाहर निकलकर काबे अरसफंद के चेहरे पर इत्मीनान छा गया था। वो नमाज के बहाने उन दोनों की गुफ्तगू सुन चुका था। उसे अपनी तलाश का वाज़ेह जवाब मिल चुका था कि मस्जिद के हुजरे में जिस शख्स की लाश मौजूद थी वो कोई और नहीं बल्कि सुल्तान मिस्र ही था, जिसकी मौत को किसी वजह से पोशीदा रखने की सही की जा रही थी। वो अब ये सोच रहा था कि इस पोशीदगी का मकसद क्या हो सकता है। नाजरीन, वो छोटे कद का खासा फरबा मंगोल था। उसका ताल्लुक जरगामी कबीले से था। उसके वालिदैन उसके बेजा मोटापे से बेहद परेशान थे। वो घर भर के खाने की अच्छी खासी मिकदार चट कर जाया करता। बेहंगम अंदाज में उसे पाँव इतने ज़ोर से पटकने की आदत थी कि छोटे छोटे पत्थर पीस जाया करते थे। जरगामी कबीले के लोग उसे पेटू कहकर छेड़ा करते। भारी भरकम डेल डोल के बावजूद वह बेहद खुश मिजाज और मिलनसार तबीयत का मालिक था। मंगोल रिवायात के मुताबिक उसे शमशीर जनी और दीगर फ़नून की मुकम्मल तरबियत दी गई थी। वो तरबियत याफ्ता तो नहीं था, मगर अक्सर अपने वज़न और इजाफी क़ुव्वत के सबब मुकाबलों में जीत जाया करता था। उसका नाम फ़नाजो खान था। उसका बाप उससे बेहद आजिज़ था। वो अक्सर और बेशतर उसे बुरा भला कहता रहता। उसने फ़नाजो को हुक्म दे रखा था कि वो रोज़ाना सामने के पहाड़ों पर पैदल चल कर जाए और किसी न किसी जानवर को शिकार करके अपने कंधे पर उठाकर कबीले में लाया करे, ताकि उसकी खुश खुराकी का सामान पैदा हो और इस मशक्क़त के बायस उसके वज़न में भी किसी हद तक कमी हो। उन पहाड़ों के दूसरी जानब जैनानी सल्तनत थी, जिसके बारे में उसे सख्ती से मुतनब्बे कर दिया गया था कि उसे शिकार के पीछे दूसरी जानब उतरने की कतन ज़रूरत नहीं है, मगर जवानी के जोश और सैलानी तबीयत के बायस अक्सर वह उसके हुक्म की खिलाफ वर्जी कर लिया करता। वो उस दिन एक रीछ का ताक़ुब करते करते पहाड़ की बलई सतह पर आन पहुंचा था। उसने खंजर के कटीले वार से रीछ को घायल कर दिया था। फ़नाजो खान के साथ रीछ ने काफ़ी देर तक जोर आजमाई की। यह तो फ़नाजो खान की खुशकिस्मती थी कि उसने बर वक्त रीछ के पेट में खंजर घोंप डाला। रीछ जबली तौर पर धींगा मुश्ती में मसरूफ़ रहा, जिसके बायस खंजर के फल ने उसके पेट को काफ़ी गहराई तक चाक कर दिया। पेट में से बदस्तूर खून बह रहा था। वो तेज़ी से एक जानब भाग निकला। फ़नाजो खान को बखूबी अंदाज़ा था कि यह रीछ ज़्यादा दूर तक नहीं जा पाएगा, इसलिए वह उसके ताक़ुब में निकल पड़ा। वो अपने वजनी डेल डोल के बाद ज़्यादा फुर्ती का मुजाहरा करने से कासिर था, मगर वो रीछ के पेट से बनने वाले खून की लकीर के सहारे उसका ताक़ुब करता रहा। रीछ पहाड़ के ऊपर चढ़ता चला गया। बलई सतह पर एक दूसरे इंसान को मौजूद पाकर वो गज़बनाक हो गया था। वो शख्स उसकी जानिब पीठ किए दूसरी जानिब कुछ देखने में मशगूल था। रीछ ने गुस्से की हालत में उस पर छलांग लगाते हुए हमला कर दिया। वो शख्स बेखबरी के आलम में अपने तवाज़ुन पर काबू न रख सका और मुंह के बल लुढ़कनियाँ खाता हुआ गहराई में गिरता चला गया। रीछ ने पूरी ताकत को जमा करते हुए छलांग लगाई थी। वो भी अपने तवाज़ुन को बर वक्त संभाल ना सका और लुढ़कता हुआ एक बड़े दरख्त से जा टकराया। जख्मी होने के अलावा दरख्त के साथ खतरनाक टक्कर ने उसे दुनिया से हमेशा के लिए बेगाना कर दिया। उसका सर एक जानब ढल गया। फ़नाजो खान हाँफता हुआ पहाड़ की बलई सतह पर पहुंचा तो वहां खून के बिखरे छींटे देखकर हैरान हो गया। उसे यह अंदाज़ा लगाने में दुश्वारी नहीं हुई कि इस मकाम पर जख्मी रीछ की किसी न किसी से मुठभेड़ ज़रूर हुई है। इसी लम्हे उसे अपने शिकार का ख्याल आया। वो तेज़ी से आगे की जानिब बढ़ा। उसे खदशा था कि यहाँ मौजूद कोई दूसरा फर्द उसके शिकार पर काबिज न हो जाए। उसने खून की फैली हुई लकीर के सहारे आगे बढ़कर उस गहराई की जानिब देखा तो उसे मुर्दा रीछ दरख्त के पास गिरा हुआ दिखाई दिया। वो कदरे नीचे उतर कर उसकी जानिब बढ़ा तो उसे गहराई में किसी शख्स की लाश दिखाई दी। वो लाश देखकर दंग रह गया। उसने कयास किया कि मुमकिन है इस शख्स से रीछ की आखिरी मुलाकात हुई हो और जख्मी रीछ ने इसे अपने इंतकाम का निशाना बना डाला हो। रीछ के करीब पहुंचकर उसने रीछ को खंजर की नोक चबोकर हिलाया जुलाया। जब उसे यकीन हो गया कि वो वाकई मर चुका है तो उसके होंठों से इत्मीनान का सांस निकला। रीछ को करीबन घसीट कर वो पहाड़ की बलई सतह तक ले आया। यह छोटा सा अमल था, मगर उसकी सांस यूं फूल रही थी जैसे वो सदियों का सफ़र तय करके आया हो। फ़नाजो खान ने चंद लम्हे एक पत्थर पर बैठ कर सांस ली। इसी असना में उसे गहराई में पड़ी लाश का ख्याल आया। उसके दिल में हमदर्दी का जज्बा उद कर आया। वह धीमे कदमों गहराई में उतरता चला गया। गहराई में मौजूद शख्स की सांस चल रही थी। फ़नाजो ने उसके जिस्म को टटोल कर देखा
اس کی کمر پر خون کے دھبے دکھائی دیے جو کہ ریچھ کے خون کے ہی تھے۔ اس نے کمر اریاں کر کے دیکھی تو وہاں کوئی زخم موجود نہیں تھا۔ بے ہوش شخص کے جسم پر ہلکی پھلکی خراشیں تھیں۔ اس نے بے ہوش شخص کو کندھے پر اٹھایا اور اوپر کی جانب چل پڑا۔ اسے آج پہلی بار کسی شخص کو کندھے پر اٹھانے کا اتفاق ہوا تھا۔ اسے یہ جان کر بے حد خوشگواری کا احساس ہوا کہ کسی زندہ یا بے ہوش صحت مند شخص کا وزن اس کے لیے کوئی معنی نہیں رکھتا۔ وہ بے ہوش شخص کو یوں اٹھائے چل رہا تھا جیسے اس نے کوئی بچہ اٹھا رکھا ہو۔ پہاڑ کی بلئی سطح پر پہنچ کر اس نے ایک پتھر کے ساتھ اسے نرمی سے لٹا دیا۔ اسی لمحے اسے گھوڑے کے ہنہنانے کی آواز سنائی دی۔ اس نے مڑ کر دیکھا، کوچ پر ایک گھوڑا موجود تھا۔ فوناجو خان نے پل بھر میں فیصلہ کیا کہ وہ ریچھ کو گھوڑے پر لاد کر اپنی بستی میں لے جائے گا۔ بے ہوش شخص کا خیال آتے ہی اس نے اسے بھی ساتھ لے جانے کا ارادہ کیا۔ پھر کسی خیال سے اس نے ریچھ کو گھوڑے پر لادا اور اپنی بستی کی جانب روانہ ہو گیا جو تھوڑے فاصلے پر سفید خیموں کی صورت میں دکھائی دے رہی تھی۔ وہ گھوڑے کی پوچھ پر بیٹھا یہ سوچ رہا تھا کہ ریچھ کو بستی میں چھوڑ کر اپنے باپ کے ساتھ دوبارہ واپس لوٹے گا تاکہ وہ اس بے ہوش شخص کے بارے میں کوئی فیصلہ کر سکے کہ اس اجنبی کو زرگامی بستی میں لانا مناسب ہے یا نہیں۔ ناظرین، کعب ارسفند بے چینی کے عالم میں پورا دن سلطان کی لاش کی حجرے میں موجودگی کے بارے میں کیا سرایاں کرتا رہا۔ شام تک وہ معاملے کی تہہ میں پہنچ چکا تھا۔ مسلمان لشکر صلیبی لشکر کے سامنے پڑاؤ ڈالے ہوئے تھا۔ ایسے میں سلطان کی وفات کی خبر سپاہ کے لیے کسی قیامت سے کم نہیں تھی۔ علاوہ ازیں صلیبی لشکر سے نبٹنے کے لیے کسی دوسری اہل شخصیت کا انتظار کیا جا رہا تھا جو کہ منصورہ سے بہت دور تھی۔ ایسے حالات میں اگر صلیبی لشکر کو ذرا سے بھی بھنک پڑ جاتی کہ اسلامی لشکر کو اب سلطان نجم الدین ایوب کی قیادت حاصل نہیں رہی تو وہ ان پر وقت ضائع کیے بغیر حملہ آور ہو جاتا۔ مسلمانوں کے لیے کسی مستحکم قیادت کے بغیر جنگ لڑنا خاصا دشوار کام تھا۔ کعب ارسفن جب مکمل طور پر اپنا تجزیہ کر چکا تو وہ محض مسکرا کر رہ گیا کہ وہ ابھی بھی اتنی اہلیت کا حامل تھا کہ دوسروں کی اصلیت کے نقاب الٹ دے اور گمراہی پر ایسا پردہ ڈال دے کہ کسی کو رتی بھر شک نہ ہو۔ وہ ساری زندگی عیش و عشرت کے تاکوں میں بھاگتا رہا مگر وہ اس کے ہاتھ آنے کی بجائے اسے دور بھاگتی رہی۔ اب اس کے ہاتھ ایک سنہرا موقع لگا تھا۔ بے شمار دولت حاصل کرنے کا اس سے عمدہ موقع شاید ہی اس کی زندگی میں دوبارہ آ پاتا۔ اس نے فوری طور پر فیصلہ کیا کہ وہ آج رات تک منصورہ سے نکل جائے گا۔ وہ کل صبح تک ہیرا کے عقب میں پہنچ جائے گا۔ یہ راستہ تھوڑا طویل ضرور تھا مگر ہر لحاظ سے محفوظ تھا۔ وہ صلیبی لشکر میں سلطان کی وفات کی اطلاع پہنچانے کا مذموم ارادہ کر چکا تھا۔ اسے امید تھی کہ صلیبی سالار اس کی اطلاع پر اسے اتنا بھاری انعام ضرور دے گا کہ اس کی باقی زندگی عیش و نشاط میں گزر سکے گی۔ کعب ارسفند کو اس بات کا اندازہ تھا کہ اگر وہ شخصیت جس کا بے چینی سے انتظار کیا جا رہا ہے بر وقت پہنچ گئی تو اس کی تمام محنت اکارت جائے گی۔ اس لیے اسے جو کچھ کرنا ہے وہ فوری ہونا چاہیے۔ اس کے پاس وقت بے حد کم تھا، اس لیے اس نے آج رات میں ہی منصورہ چھوڑنے کا پختہ عزم کر لیا تھا۔ جب رات کا پہلا پہر شروع ہوا تو اس نے سفر کی تیاری مکمل کر لی۔ اچانک اس کے ذہن میں اس بوڑھے کی بات گونجی کہ اس نے کوتوال شہر کو شہر سے باہر جانے والوں پر کڑی نگاہ رکھنے کی ہدایت کر رکھی ہے۔ کعب ارسفند یہ سوچ کر کچھ پریشان ہو گیا۔ آج ہی اسے شہر سے نکلنا تھا اور باہر موجود سپاہیوں سے واسطہ پڑنے پر اسے کوئی نہ کوئی جواز بھی چاہیے تھا۔ اس لمحے اس کے ذہن کے پردوں پر بوڑھے کی دوسری بات گونجی کہ وہ اصلی صورت کی بجائے بوڑھے کے باروب میں تھا۔ یہ خیال باعث تسکین تھا کیونکہ وہ خود بھی مختلف مقدمات میں ایسے باروب بدل کر جاتا رہا تھا۔ اس کے باروب میں آج تک کسی کو شک نہیں گزرا۔ اس نے ایک صندوق سے اپنا باروب بدلنے کا سامان نکالا اور تھوڑی سی محنت کے بعد وہ خود کو یکسر بدل چکا تھا۔ اس نے آئینے میں اپنا عکس دیکھا تو اسے اپنی عمر سے 20 سال بڑا دکھائی دے رہا تھا۔ کوتوال کو دھوکہ دینا اب کوئی مشکل نہیں تھا۔ اس نے فرش کے چور خانے سے سلطان کی انگوٹھی نکالی اور اپنے جوتے کے خفیہ خانے میں چھپا لی۔ ایک بڑی سی لاٹھی لے کر وہ گھر سے باہر نکلا۔ اس نے دائیں بائیں نگاہ دوڑی، دور دور تک کسی ذی روح کا نشان نہیں تھا۔ وہ لاٹھی ٹیکتے ہوئے شہر کے صدر دروازے کی جانب بڑھ گیا۔ وہاں حسب توقع سپاہیوں کے دستے نے اسے روکا اور اس کی مکمل جامع تلاشی لی۔ اس کام سے فارغ ہو کر انہوں نے سوال جواب کیے۔ کعب ارسفند نے چالاکی و یاری سے انہیں یہ یقین دلایا کہ وہ نزدیکی بستی میرواں تک جا رہا ہے
جہاں اس کے ایک عزیز کا انتقال ہو گیا ہے۔ اسے صبح سے پہلے وہاں پہنچنا ہے تاکہ اس کے جنازہ میں شرکت کر سکے۔ سپاہیوں نے اسے میرواں کے متعلق کئی قسم کے سوالات کیے۔ وہاں سے چند ایک معروف افراد کے نام بھی اسے پوچھے گئے۔ کعب ارسفند کے لیے میرواں بستی کوئی اجنبی نہیں تھی۔ وہاں کے کئی عمراء کے لیے اس کی گواہی کام میں لائی گئی تھی، اس لیے وہ اطمینان سے تمام سوالات کے جواب دیتا رہا۔ البتہ اس نے اس امر پر حیرت کا اظہار ضرور کیا تھا کہ وہ آج سے پہلے بھی رات کے اوقات میں میرواں جاتا رہا ہے، مگر پہلے تو ایسی پوچھ گچھ کبھی نہیں کی گئی تھی۔ سپاہیوں نے کسی محرم کی تلاش کا عذر پیش کرتے ہوئے اسے جانے کی اجازت دے دی۔ کعب ارسفند وہاں سے نکلنے کے بعد سیدھا میرواں بستی میں پہنچا اور وہاں کے ایک امیر سے گھوڑا حاصل کیا اور ہیرا کا راستہ لیا۔ وہ کامیابی کی خوشی میں سرشار ہیرا کی جانب اڑا جا رہا تھا، جو کہ کچھ عرصہ پہلے صلیبی جنگجوؤں کے ستم کا شکار ہو کر تباہ و برباد ہو چکا تھا۔ اس کے ہاتھ ایک ایسا راز لگ چکا تھا جو مسلمانوں کے لیے کڑے امتحان کا آغاز ہو سکتا تھا۔ کعب ارسفند کے لیے یہ راہیں انجانی نہیں تھیں۔ فجر تک وہ ہیرا پہنچ گیا۔ ہیرا کی حالت زار دیکھ کر اسے حیرت بھی ہوئی کہ خوش و خرم جیتا جاگتا شہر کھنڈ رات کا نقشہ پیش کر رہا تھا۔ اسے یہ دیکھ کر کسی پشیمانی کا احساس نہیں ہوا کہ شہر کی حالت جن لوگوں نے بگاڑ ڈالی تھی وہ انہی کے پاس اسلامی لشکر کی سب سے بڑی کمزوری کا راز کھولنے جا رہا ہے۔ وہ ہیرا سے ہوتا ہوا صلیبی لشکر کی پشت پر پہنچ گیا۔ صلیبی محافظوں نے جب ایک گھڑ سوار کو لشکر کی جانب آتے دیکھا تو وہ بہت حیران ہوئے۔ وہ جب صلیبی لشکر میں پہنچا تو صبح ہو چکی تھی۔ لشکر کے پاس پہنچنے پر محافظ سپاہ نے اسے تلواروں اور نیزوں کے حصار میں لے لیا۔ کعب ارسفند نے چیخ کر خود کو ان کا دوست قرار دیا اور ایک اہم اطلاع کے لیے امیر لشکر سے ملاقات کی استدعا کی۔ محافظ سپاہ نے اس کے گھوڑے کی بھاگ تھام کر اسے نیچے اتارا اور اس کی جامع تلاشی لی۔ اس کے پاس کوئی ہتھیار نہیں تھا۔ کعب ارسفند اپنی اصلی صورت میں وہاں آیا تھا۔ اس نے اپنا بہروپ میرواں نامی بستی میں ہی بدل ڈالا تھا۔ صلیبی لشکر کے امیر شاہ لوئی نوم تک کعب ارسفند کی اطلاع پہنچائی گئی۔ جب لوئی نوم کو یہ بتایا گیا کہ نوورد نہ صرف مسلمان ہے بلکہ نہتہ بھی ہے تو اسے سن کر حیرت ہوئی۔ کعب ارسفند کو دوپہر کے بعد شاہ لوئی کی خدمت میں پیش کیا گیا۔ کعب ارسفند نے شاہ لوئی کو جھک کر سلامی دی۔ شاہ لوئی نے بیزاری سے اس کے آنے کے مقصد کے بارے میں دریافت کیا۔ معزز امیر کا اقبال بلند ہو، میرے پاس آپ کے لیے قیمتی اطلاع ہے جو کہ اس مرکہ میں آپ کی یقینی فتح کا سبب بن سکتی ہے۔ کوئی بھی اطلاع سنانے سے پہلے یاد رکھو، اگر اس کا کامل ثبوت تمہارے پاس موجود ہو تو ہی الفاظ منہ سے نکالنا، ورنہ ہم تمہاری اطلاع کو کوئی اہمیت نہیں دیں گے بلکہ تمہاری اس لشکر میں آمد کو جرم سمجھتے ہوئے کڑی سزا بھی دی جائے گی۔ ایک سالار کڑکتی ہوئی آواز میں بولا۔ شاہ لوئی نوم نے اسے خاموش رہنے کا اشارہ کیا۔ ہاں، تم جو کچھ کہنا چاہتے ہو کہو امیر لشکر۔ کعب ارسفند دونوں ہاتھ ملتا ہوا بولا، میں منصورہ کا ایک چھوٹا سا تاجر ہوں، آپ کے لیے وہاں سے رات بھر سفر کرتا ہوا یہاں پہنچا ہوں۔ میرے پاس جو اطلاع ہے وہ 100% درست ہے۔ علاوہ ازیں اپنی بات کو ثابت کرنے کے لیے میرے پاس اس کا ثبوت بھی ہے۔ کعب ارسفند یہ کہہ کر خاموش ہو گیا۔ صلیبی سردار اور شاہ لوئی نوم اس کی جانب مستفسرانہ نگاہوں سے دیکھ رہے تھے۔ میں تمہاری منشا سے خوب آگاہ ہوں، تم بے فکر رہو۔ تمہاری فراہم کردہ اطلاع اگر ہمارے لیے کرامت ثابت ہوئی تو اس کا بڑا معاوضہ ادا کیا جائے گا۔ میں امیر لشکر کا بے حد مشکور ہوں کہ انہوں نے فوراً ہی میری دلی خواہش سے آگاہی حاصل کر لی۔ میں اپنے راز کے انکشاف سے پہلے امیر لشکر سے عہد کے چند جملے سننے کی استدعا کروں گا۔ کعب ارسفند نے سپاٹ لہجے میں کہا، تم شاید نہیں جانتے ہو کہ شاہ لوئی کے دربار سے آج تک کسی کو بے مراد واپس نہیں بھیجا گیا، تمہیں بھی خالی ہاتھ نہیں جانے دیا جائے گا۔ آپ لوگوں کو یہ جان کر شدید حیرت ہوگی کہ بلاد مصر کے سلطان کا گزشتہ ہفتے انتقال ہو چکا ہے اور مسلمان سپاہ اس وقت بغیر کسی قیادت کے میدان جنگ میں پڑاؤ ڈالے ہوئے ہیں۔ سلطان کی موت کو ابھی تک سیغہ راز میں رکھا گیا ہے کہ سپاہ کے حوصلے نہ ٹوٹ جائیں۔ صلیبی سردار اس عجیب خبر پر حیران رہ گئے۔ ان کے مخبروں کی اطلاعات کے مطابق سلطان منصورہ کے طبیب خانے میں داخل تھا۔ علاوہ ازیں سلطان کی جانب سے صلیبی لشکر کے ساتھ لگاتار پیغامات و مراسلات کا سلسلہ جاری تھا۔ تمہیں یقیناً کوئی بہت بڑی غلط فہمی ہوئی ہے یا تم ہمیں بہکانے کا سامان پیدا کر رہے ہو۔ شاہ لوئی برہمی سے بولا۔ امیر لشکر۔ کعب ارسفند کے چہرے پر دھیمی مسکراہٹ پھیل گئی۔
मुझे आपको बहका कर कोई फ़ायदा हासिल नहीं होगा। अगर आपको मेरी खबर से कोई सरोकार नहीं तो मुझे इजाज़त दीजिए, मैं वापस अपने शहर लौट कर उस दूसरे सुल्तान का इंतखाब होता देख सकूं, जिसके साथ आपका जल्द साबका पड़ने वाला है। मगर हमारे मुखबरों की इतलात ये अक्सर मुख्तलिफ हैं। एक सलेबी सरदार बोला, मुझे आपके मुखबरों से भी कोई सरोकार नहीं है, और ना ही मैं कोई मुखबर या सिपाही हूँ कि मैदान जंग में मौजूद रहकर ये जानने की कोशिश करूँ कि वहाँ क्या खेल रचाया जा रहा है। तुम कुछ देर पहले कह रहे थे कि तुम्हारे पास अपनी बात को साबित करने के लिए मुकम्मल सबूत भी मौजूद है। अमीर लश्कर ताबे अरसफन मुस्कराते हुए बोला, अगर आप अपने मुखबरों की बात पर ही तकिया करते रहे तो आपको सिर्फ यही इतला मिलेगी कि फ़िलहाल वक्त में नए सुल्तान का इंतखाब किया जा चुका है। आपको यह भी इतला नहीं मिल पाएगी कि मंसूरा की जामिया मस्जिद में सफ़ेद पोश मुहाफ़िज सुल्तान की लाज की हिफाजत कर रहे हैं, और तबीब खाने के ख़ास कमरे में ऐसा बंदोबस्त किया जा रहा है कि वहाँ सुल्तान की मौजूदगी का ढोंग बरकरार रखा जा सके। अल्लाह पाक कमी बेशी माफ़ फरमाए। अल्लाह आपका हामी और नासिर हो। आमीन।